बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, हालात कशीदा हो गए। पाकिस्तान और भारत के दरमियान बाकायदा तौर पे किसी लम्हे भी जंग शुरू हो सकती है। मे बी कि जब तक ये वीडियो आप तक पहुंच रही हो तब तक जंग शुरू हो चुकी हो, क्योंकि दिल्ली में होने वाले फास्ट फ्लैग ऑपरेशंस के बाद अब नाज़रीन लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर कशीदगी बढ़ गई है। भारतीय जंगी तैयारे और पाकिस्तानी जंगी तैयारे आमने सामने हैं। बड़ी निचली परवाजें जो हैं वो नोट की गई हैं नाज़रीन। इसके साथ ही कुछ और इससे जुड़ी हुई ताज़ा तरीन अपडेट हैं। जबकि नाज़रीन, नमक हरामों ने बिल्कुल ऐन उसी वक्त के जब भारत के अंदर फास्ट फ्लैग ऑपरेशन हो रहा था, पाकिस्तान में कैडेट कॉलेज के ऊपर जो अटैक किया है उसमें सारे के सारे दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल कर दिया गया है। जबकि 5 सिक्योरिटी एहलकार जो है वो जख्मी हालत में है, जबकि कुछ सिविलियन भी जो है वो जख्मी है। उनकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ शेयर करेंगे। और भारतीय फास्ट फ्लैग ऑपरेशन नाज़रीन, पहले मीडिया पे क्या बताया गया और अब क्या कहा जा रहा है, ये तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, भारत की जानिब से इब्तदाई तौर पे जब न्यू दिल्ली लाल किला के बाहर अटैक हुआ तो इन्होंने कहा जी कि ये तो हमला जो है वो गैस सिलेंडर हमला है पुलिस राय के मुताबिक। और दूसरी जानिब भारत की वजारत दिफा के जानिब से, भारत की जो वजारत है उसकी जानिब से कहा गया जी कि मीडिया के ऊपर हाइप क्रिएट करके लोगों को पैनिक ना किया जाए। लेकिन नाज़रीन, थोड़ी देर के बाद अर्नब गोस्वामी और दीगर जो उनकी टीम है वो जैसे ही सामने आते हैं तो वो कहते हैं कि नहीं नहीं, ये बम धमाके हुए हैं और ये बम धमाकों के अंदर 10 लोग मारे गए हैं, 30 अफराद जख्मी हुए हैं। ये मुतअद्दिद बम धमाके हुए हैं और इसमें बड़ी तादाद में जो है वो लोगों के घायल होने की और जख्मी होने की, मारे जाने की इत्तलात आ रही हैं। तो नाज़रीन, उसके फौरी बाद जो है वो भारतीय जो जंगी तैयारे पाकिस्तानी सरहद के करीब कल से लेकर अभी तक परवाजें कर रहे हैं। तो भारतीय जंगी तैयारों की निचली परवाजें जो है वो पाकिस्तानी बॉर्डर के करीब जो है वो देखी गई हैं, जिससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि किसी लम्हे भी, कल रात भी ये सब कुछ हुआ था और अभी भी हो रहा है, तो मतलब किसी लम्हे भी पाकिस्तान और भारत के दरमियान एक बड़ी जंग शुरू हो सकती है। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि ये जो इस वक्त भारत की जानिब से क्लेम किया जा रहा है, जो उनकी जानिब से बुलंदोबांग दावे किए जा रहे हैं, इसको कम से कम 2 महीने पहले पाकिस्तान के पास जो इंटेलिजेंस इत्तलात थी वो मिल चुकी थी। पाकिस्तान ने कहा था जी कि ये नवंबर के अंदर पाकिस्तान के ऊपर हमला करने के लिए फास्ट फ्लैग ऑपरेशन करेंगे और उस फास्ट फ्लैग ऑपरेशन को बहाना बना के पाकिस्तान पे अटैक करेंगे और पाकिस्तान फिर इनको जो जवाब देगा वो शायद इनकी तवक्को से बढ़कर होगा। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान तो मुकम्मल तैयार है, लेकिन भारत जो है वो इस वक्त पैनिक पोजीशन के अंदर है, क्योंकि जो कुछ मीडिया पे कहा जा रहा है और जो इब्तदाई रिपोर्ट्स हैं उस पर भारत की जो कम्युनिटी है वो बिल्कुल भी जो लोग समझते हैं कि भारत की इस वक्त मोदी सरकार जो है बीजेपी की, क्योंकि जितने भी वाकयात हुए हैं वो सारे के सारे बीजेपी के दौर के अंदर हुए हैं। और ये जो इंतहा पसंद मोदी सरकार है, जब इन्होंने देखा कि अब कोई पता हमारा नहीं चल रहा, बिहार इलेक्शन हमारे हाथ से निकल रहा है, तो इन्होंने फिर यही पता खेलने का फैसला किया जिसकी पहले ये प्लानिंग कर रहे थे। तो नाज़रीन, अब हमारी दुआएं पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के लिए हैं। पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज इस वक्त दुश्मन की एक एक हरकत के ऊपर, एक एक मूवमेंट के ऊपर नजर रखे हुए हैं। लेकिन नाज़रीन, हमें नमक हरामों को नहीं भूलना चाहिए। नमक हराम जो है वो इस वक्त एग्जैक्ट उसी टाइम पे वाना कैडेट कॉलेज जो है जनूबी वज़ीरिस्तान के अंदर, उसके ऊपर हमला करने की इन्होंने कोशिश की। पिछले दरवाजे पे इन्होंने खुद कुछ बमबार गाड़ी जो है वो टकराई, जिससे दरवाजे का कुछ हिस्सा डैमेज हुआ। और जो 5 हमलावर दहशतगर्द थे, इनकी प्लानिंग ये थी कि ये किसी तरीके से, जिस तरह से APS वाला वाकया है, बिल्कुल इसी तरह से वज़ीरिस्तान के जो लोग हैं, जो जवान हैं, उनको खौफजदा करने के लिए उन्होंने ये हमला किया। लेकिन पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज मुकम्मल तौर पर तैयार थी और उन्होंने जो 2 हमलावर हैं उन्हें वहीं पे हलाक कर दिया, जबकि जो 3 थे वो अंदर दाखिल होने में कामयाब हुए। लेकिन उसको एक ऐसे ब्लॉक के अंदर महसूर कर दिया गया, जिसके बाद ये दहशतगर्द जो है मुसलसल अफगानिस्तान में अपने हैंडलर्स के साथ कांटेक्ट में थे, वो राब्ता कर रहे थे और उनकी गुफ्तगू जो है वो भी मुसल्लह अफवाज की जानिब से, यानी पाकिस्तान का जो साइबर यूनिट है उनकी जानिब से सुनी जा रही थी कि ये क्या गुफ्तगू करते हैं। तो एक बार फिर नाज़रीन, जो भारत है उसके जो सहूलतकार हैं अफगान तालिबान, वो
پاکستانی مغربی سرحد پہ بیٹھ کے بھارت کی سہولت کاری کے لیے ایک بڑا حملہ پاکستان کے اوپر کرنا چاہ رہے تھے جو ناکام ہوا ہے. بتایا جا رہا ہے کہ اس میں کوئی کیجویلٹی نہیں ہوئی ہے، لیکن یہ ہے کہ 5 کے 5 دہشت گرد جہنم واصل کر دیے گئے ہیں. اور ناظرین وہ سارے کے سارے افغانی نیشنل ہیں. تو اب جو ہے وہ پاکستان کے پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR ہیں، انہوں نے کہا ہے جی کہ اب کوئی رعایت نہیں کی جائے گی. جہاں جہاں پہ دہشت گردوں کی جانب سے یہ اٹیک دہشت گردوں کی جانب سے کرنے کی کوشش کی گئی ہے، وہ ایریاز جو ہیں وہاں پہ الحمدللہ پہلے یہ خوارج کو بڑی تعداد میں اڑایا جا چکا ہے، اور اب جہاں پہ ان کے کیمپس ہیں، یہ جہاں جہاں پہ موجود ہیں وہاں پہ انہیں ٹھوکا جائے گا. تو ناظرین اب پاکستان کو دو طرفہ بلکہ جو ہے وہ اندرونی محاذ پر بھی اور بیرونی مشرق اور مغرب دونوں پہ بڑی جو ہے وہ جنگ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. تو پاکستان نے اب ناظرین جو اٹیکس جو ہیں پلان کیے ہیں، پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 58 جو افغانستان کے اندر ان کے مختلف جگہوں پہ موجود ٹھکانے ہیں ان کو ہٹ کرنے کا فیصلہ کیا گیا. کسی بھی لمحے پاکستان افغانستان کے اوپر حملہ کر سکتا ہے، کیونکہ یہ ایک بہت بڑا حملہ کرنے کی پلاننگ تھی، بالکل APS کی طرح کی. اور APS جو ہے اس کے بھی تمام تر ہینڈلر افغانستان کے اندر موجود تھے. افغانستان سے ہی یہ ننگرہار میں حملہ پلان کیا گیا تھا، اور اس کے بعد اس کے ایگزیکیوشن کے لیے یہاں پہ موجود جو ہے وہ بھی افغانی نمک حرام ان کے سہولت کار تھے، جنہوں نے ان دہشت گردوں کو یہاں پہ رکھا اور پھر ان کو حملہ کرنے کے لیے تمام تر فیسیلیٹیز جو ہیں وہ پرووائڈ کی. اب بھی یہی پلاننگ کی گئی تھی، لیکن بری طرح سے یہ ناکام ہوئی. الحمدللہ افواج پاکستان نے ایک بار پھر ثابت کیا ہے کہ دشمن چاہے جتنی بھی پلاننگ کے ساتھ آئے گا اس کے تمام تر منصوبوں کو خاک میں ملا دیا جائے گا. تو ناظرین اس وقت دونوں محاذوں کے اوپر کشیدگی ہے. بھارت کی جانب سے عین اس موقع پہ اٹیک کرنا، اس موقع پہ کہ جب یہ فاسٹ فلیگ آپریشن کرے، ادھر افغانستان کی جانب سے پاکستان کے اوپر یہ کیڈٹ کالج پہ حملہ کرنے کی پلاننگ، یہ دونوں کڑیوں سے کڑیاں ملائیں تو آپ کو پتہ لگے گا کہ ایک دوسرے کی سہولت کاری کی جا رہی ہے کہ ادھر انہیں یہاں پہ انگیج کیا جائے اور ادھر مغربی بارڈر پہ انگیج کیا جائے. تو پاکستان جو ہے وہ اس وقت مکمل طور پہ تیار ہے. دوست ممالک نے بھی پاکستان کو گرین سگنل دے دیا ہے، جس میں ایران ہے، آذربائیجان ہے، ترکی ہے، سعودی عرب کے ساتھ تو ہمارا آلریڈی دفاعی معاہدہ موجود ہے. تو ناظرین دشمن اس وقت جو پچھلے زخم چاٹ رہا ہے، ایک بار پھر میدان میں آئے گا تو پہلے سے زیادہ نمبر جو ہیں وہ ان کے اب شمار کرنے میں شاید کافی ٹائم ان کو لگے گا، کیونکہ اب پاکستان جو ہے وہ ان کے پرخچے اڑانے کے لیے تیار ہے. اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس وقت جو بھارت کی چکن نیک ہے وہاں پہ پریشر بڑھا ہوا ہے، وہاں کی ٹینشن ان کو پڑی ہوئی ہے بڑی تعداد میں. یعنی آپ کہہ لیجئے کہ جو 2 ڈویژن فوج ہے وہ انہوں نے وہاں پہ ڈپلائی کرنے کا فیصلہ کیا تاکہ چکن نیک کی حفاظت کی جا سکے. تو پاکستان نے بھی ان کو 2 طرفہ محاذ کے اوپر انگیج کیا ہوا ہے. یہ نہیں کہ پاکستان ان کو ریلیکس رکھے ہوئے ہے، اب انہیں مشرقی اور مغربی دونوں محاذوں پہ شدید خطرات ہیں کہ جنگ شروع ہوئی تو وہاں سے بھی حملہ ہوگا اور چائنا سے لداخ میں بھی اٹیک کیا جا سکتا ہے. تو یہ چیزیں ناظرین اس وقت چل رہی ہیں. ایک بڑی خوفناک جنگ کے بادل منڈلا رہے ہیں، کسی لمحے بھی جنگ کا طبل بج سکتا ہے. پاکستانی قوم تو خیر ان تمام ایونٹس کو بڑا انجوائے کرتی ہے، اور آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے لاہوری جو ہے وہ اپنے فتح میزائل جو ہے وہ اپنی نگرانی کے اندر چلوا رہے ہوتے ہیں. پوری دنیا کے اندر خاص طور پہ جو پاکستانی ہیں ان کو جنگ کے حوالے سے انجوائے کرنے کا ایونٹ جو ہے وہ مل جاتا ہے. تو بہرحال اللہ تعالیٰ کی ذات افواج پاکستان کو فتح و نصرت سے کامران فرمائے، اور جہاں جہاں پہ پاکستان کے دشمن ہیں وہ چاہے اندرونی اور بیرونی محاذوں پہ، اللہ تعالیٰ انہیں نیست و نابود کریں. ان ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں، سوشل میڈیا کے محاذ پہ اپنی ذمہ داری کو ادا کریں. ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے. اللہ بارس.